नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी, मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने एक अहम तरीन मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। नाज़रीन गिरामी, इस वक्त भारत में दो चेहरों का आपस में मुकाबला है, कहा जा सकता है। कांग्रेस वर्सेस बीजेपी या राहुल गांधी वर्सेस नरेंद्र मोदी। भारत जोड़ो यात्रा के बाद कांग्रेस पार्टी के साबिक सदर राहुल गांधी का जो पप्पू वाला चेहरा था वो बदल गया है, यानी कि वो एक मजबूत लीडर, एक संजीदा लीडर के तौर पर उभरने लगे हैं। अभी हाल ही में वाशिंगटन में उन्होंने एक बयान दिया, बल्कि बहुत सारे बयानात दिए, और जब भी वो बीजेपी पर या बिलखुसूस पीएम मोदी पर तनकीद का निशाना बनाते हैं तो जो है वो सुर्खी बन जाती है। इस मर्तबा कुछ और सुर्खी बनी। और उससे पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि अभी जो बाइडेन से मुलाकात बाकी है, अमेरिका का दौरा बाकी है, पीएम मोदी साहब का पूरी प्लानिंग चल रही है और डेट भी तय है। उससे पहले राहुल गांधी 8 दिन के दौरे पर जो निकल गए हैं और वहां जो उनका इस्तकबाल किया जा रहा है, उनके जो बयानात जिस अंदाज में आलमी सतह के अखबारात पर पेश किए जा रहे हैं, इससे आप कह सकते हैं कि 2024 का जो है आगाज हो चुका है इंतखाबात की मुहिम का। बहरकैफ इस वक्त जो मेरा मौजू है वो ये है कि मुस्लिम लीग को सेकुलर समझना। जाहिर सी बात है कि मुस्लिम लीग जो है जिन्ना की पार्टी थी और जिन्ना की वजह से अब तारीख जो कुछ भी रही हो, लेकिन यहां की एक बहुत बड़ी अक्सरियत का तसव्वुर ये है कि जिन्ना की वजह से पाकिस्तान बना, और वो जिस पार्टी से वाबस्ता थे उसको अगर सेकुलर कहा जाए तो जाहिर सी बात है कि एक बहुत बड़ी अक्सरियत के जहन में ये बात पैवस्त करना है कि मुस्लिम लीग सेकुलर थी, यानी वो तमाम धर्मों को साथ लेकर के चलनी थी। यानी मोहम्मद अली जिन्ना वाहिद फर्द नहीं है जिन्होंने पाकिस्तान जिनकी वजह से बना, उनके साथ कुछ और भी थे। बहरकैफ भारत की सबसे बड़ी अपोजिशन कांग्रेस पार्टी के साबिक सदर राहुल गांधी ने वाशिंगटन डीसी में सहाफियों के साथ बातचीत करते हुए कहा कि मुस्लिम लीग पूरी तरह सेकुलर जमात है। उनके इस बयान पर भारत में सियासी हंगामा शुरू हुआ। हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी ने उसकी सख्त मुखालिफत करते हुए इसे अफसोसनाक करार दिया। बीजेपी के रहनुमा और मरकजी वजीर किरण रिजिजू ने ट्वीट करके कहा कि इंतहाई बदकिस्मती है कि इस मुल्क के कुछ लोग उस शख्स की हिमायत कर रहे हैं जो मुस्लिम लीग को सेकुलर समझता है। साबिक वजीर कानून रिजिजू ने सवाल किया कि मोहम्मद अली जिन्नाह की मुस्लिम लीग जो मजहबी खतूत पर कायम की गई थी और जो इंडिया की तकसीम के लिए जिम्मेदार है, वो सेकुलर कैसे हो सकती है। जबकि राहुल ने कहा था, राहुल गांधी जिन्हें अदालत के एक फैसले के बाद पार्लियामेंट की रुकने से महरूम कर दिया गया, इन दिनों अमेरिका के 10 रोजा दौरे पर हैं। वो मुख्तलिफ यूनिवर्सिटियों और इदारों में तकरीरें कर रहे हैं, मीडिया और आम लोगों से बातचीत कर रहे हैं, डिबेट कर रहे हैं, समझ रहे हैं, जिसमें वो बिलउमूम मोदी हुकूमत और भारत की मौजूदा सूरत हाल और मुस्तकबिल के हवाले से अपने ख्यालात का इजहार कर रहे हैं। वाशिंगटन में नेशनल प्रेस क्लब में मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा, मुस्लिम लीग मुकम्मल तौर पर एक सेकुलर जमात है। मुस्लिम लीग के बारे में गैर सेकुलर जैसी कोई चीज नहीं है। मेरे ख्याल में जिस शख्स ने यह सवाल पूछा है उसने मुस्लिम लीग से मुतालिक मुताला नहीं किया है। दरअसल केरला में इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग IUML कांग्रेस की क़ियादत वाली यूनाइटेड डेमोक्रेटिक फ्रंट हुकूमत की इत्तिहादी है। वो भारत के इलेक्शन कमीशन से तस्लीम शुदा सियासी जमात है। राहुल गांधी पार्लियामान से नाअहल करार दिए जाने से कबल केरला के वायनाड हल्के की नुमाइंदगी करते थे। बीजेपी IT सेल के इंचार्ज अमित मालविया ने राहुल गांधी की नुक्ताचीनी करते हुए कहा कि रियासत में इख्तिदार में बरकरार रहने के लिए मुस्लिम लीग को सेकुलर जमात कहना राहुल गांधी की मजबूरी है।
انہوں نے ٹویٹ کر کے کہا جناح کی مسلم لیگ انڈیا کو مذہبی خطوط پر تقسیم کرنے کی ذمہ دار ہے۔ راہل گاندھی اسے سیکولر جماعت کہہ رہے ہیں، یہ لا علمی انتہائی خطرناک ہے۔ کانگریس پارٹی کا جواب جو آیا، کانگریس نے جناح کی مسلم لیگ کا کیرلا کی مسلم لیگ سے موازنہ کرنے پر بی جے پی رہنماؤں کے بیانات کی سخت مذمت کی۔ کانگریس کے میڈیا اور کمیونیکیشن شعبے کے سربراہ پون کھیڑا نے ایک ٹویٹ کر کے کہا ان پڑھ ہو بھائی، کیرل کی مسلم لیگ اور جناح کی مسلم لیگ میں فرق نہیں معلوم۔ جناح والی مسلم لیگ وہ تھی جس کے ساتھ تمہارے آبا و اجداد نے اتحاد کیا تھا، دوسری والی مسلم لیگ وہ ہے جس کے ساتھ بی جے پی نے اتحاد کیا۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس سے سوال اٹھتا ہے کہ جب جناح کی مسلم لیگ سیکولر نہیں تھی تو ایسی مسلم لیگ سے کس طرح سے بی جے پی یا اس وقت کی ہندوتو تنظیمیں نے اتحاد کیا تھا؟ لیکن یہ تاریخ ہے، اسی کو بیان کیا جا رہا ہے۔ کیا بی جے پی اور مسلم لیگ میں واقعی میں رشتہ رہا ہے؟ یہ ایک سوال اٹھتا ہے۔ ہندوتوا کے علمبردار آر ایس ایس کے ہیڈ کوارٹر ناگپور میں سن 2012 کے ناگپور میونسپل کارپوریشن کے انتخابات میں 62 سیٹیں جیت کر بی جے پی واحد سب سے بڑی جماعت بن کر ابھری تھی۔ تاہم 145 رکنی کارپوریشن میں سادہ اکثریت کے لیے بی جے پی کو کم از کم 76 اراکین کی حمایت ضرور تھی۔ اس وقت بی جے پی نے دیگر چھوٹی جماعتوں اور آزاد اراکین کے علاوہ انڈین یونین مسلم لیگ کے 2 اراکین کی بھی حمایت حاصل کی تھی۔ ہندو قوم پرست نظریات کے حامی ہندو مہاسبھا نے آزادی سے قبل صوبائی حکومتوں میں مسلم لیگ کے ساتھ اتحاد کیا تھا۔ کنگز کالج لندن میں سیاسیات کے پروفیسر شارق لالی والا نے اپنے ایک مضمون میں لکھا ہے کہ ہندوتوا کے نظریہ ساز اور ہندو مہاسبھا کے اہم رہنما شیاما پرساد مکھرجی نے بنگال میں 1941 میں فضل الحق حکومت میں وزیر خزانہ کے طور پر خدمات انجام دی۔ اقتدار میں آنے کے بعد سے بی جے پی شیاما پرساد مکھرجی کے سماجی انصاف کے ماڈل کو نافذ کرنے کی بھرپور کوشش کر رہی ہے۔ شارق لالی والا کے مطابق سندھ اور شمالی مغربی صوبے سرحد میں بھی ہندو مہاسبھا مسلم لیگ کے ساتھ اتحادی حکومتوں میں شامل تھی اور 3 مارچ 1943 کو سندھ قانون ساز اسمبلی میں جب انڈیا کے مسلمانوں کی ایک علیحدگی ملکی قرارداد منظور کی گئی، اس وقت بھی ہندو مہاسبھا کے رہنما حکومت میں شامل تھے۔ گویا کہ انہوں نے اس قرارداد کی مخالفت کی لیکن حکومت میں برقرار رہے۔ اس سے صاف اور واضح طور پر پتہ چلتا ہے کہ جو ہے اس میں اس وقت کے جو جناح کی جو ہے مسلم لیگ کہا جاتا ہے، اس وقت اس کا رشتہ بی جے پی سے تھا، نہ کہ کانگریس اس کے ساتھ تھی۔ یہ کہتے ہوئے راہل گاندھی کا جو بیان سامنے آیا کہ جو ہے انڈین یونین مسلم لیگ وہ جو ہے سیکولر ہے، اور اس پر جو ہنگامہ مچایا یہاں کی بی جے پی کے لیڈران نے، اس کا جو ہے خوبصورتی کے ساتھ جواب دینے کی کوششیں ہوئی ہے اس مضمون میں۔ دراصل ڈی ڈبلیو میں یہ مضمون شائع کیا گیا تھا جس میں اس میں سمجھانے کی کوشش کی گئی تھی کہ راہل گاندھی جس جو ہے مسلم یونین لیگ کی بات کر رہے ہیں وہ انڈین مسلم لیگ ہے جو کیرلا میں ہے، نہ کہ اس مسلم لیگ کی جو اس سے پہلے جناح سے وابستہ تھی۔ بہرکیف ناظرین گرامی، راہل گاندھی نے بالخصوص اس طرح کا بیان دے کر کے ایک الگ ہی موضوع کو جنم دیا تھا جس کی وجہ سے جو ہے ایک بار پھر جناح کا بھوت وہ بوتل سے نکل آیا تھا۔ ناظرین مجھے اجازت دیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،